अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अली तुर्क और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल उर्दू गाइड। नाज़रीन, आज हम आपको इस वीडियो में ऐसी एक कौम के बारे में बताएंगे जिसका जिक्र क़यामत की चंद बड़ी निशानियों में से एक बड़ी निशानी है और इस कौम के हवाले से अवाम में बहुत सी गलतफहमियाँ और अबहम पाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं याजूज और माजूज की। याजूज माजूज कौन है और आखिर ये रहते कहाँ पर हैं? इसका तज़किरा कुरान मजीद में भी आया है, जिनको हज़रत ज़ुल्करनैन ने एक दीवार के पीछे कैद कर दिया हुआ है। लेकिन वो इस दुनिया पर कब ज़ाहिर होंगे, आज की इस वीडियो में तफसील से जानेंगे। नाज़रीन गिरामी, याजूज और माजूज हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे याफस की औलाद में से हैं। ये इंसानी नस्ल के दो बड़े वहशी कबीले थे। अपने इर्द गिर्द रहने वालों पर बहुत जुल्म, ज़्यादतियाँ और कत्ल गारत करते थे और इंसानी बस्तियां तक तहस नहस कर देते थे। कुरान मजीद की आयात और तारीखी शवाहिद से मालूम होता है कि ये लोग शुमाल मशरकी एशिया में जिंदगी बसर करते थे और अपने वहशियाना हमलों के नतीजे में एशिया के जनूबी और मगरबी इलाकों में मुसीबत बर्पा करते थे। बाज़ तारीखदानों ने इनके रहायशी इलाके को मास्को और तोबल से के आसपास बताया है और बाज़ तारीखी मुहक्किकीन का ख्याल है कि याजूज और माजूज चीन और तिब्बत के इर्द गिर्द के इलाकों में आबाद थे। ज़ुल्करनैन का जिक्र कुरान करीम की सूरह काफ में भी मौजूद है कि कैसे ज़ुल्करनैन ने इतनी मजबूत दीवार बनाई। नाज़रीन, जिस ज़ुल्करनैन का कुरान मजीद में जिक्र है, तारीखी तौर पर वो कौन शख्स है? तारीख की मशहूर शख्सियतों में ये दास्तान किस पर मंसूब की जाती है? इस सिलसिले में बहुत से मुफस्सिरीन के दरमियान इख्तिलाफ राय पाया जाता है। तारीख की किताबों के मुताले के बाद लोगों ने ज़ुल्करनैन की शख्सियत और वो दीवार जो ज़ुल्करनैन ने तामीर करवाई, उनके मुतल्लिक़ मुख्तलिफ अंदाज़े लगाए जाते हैं। बहुत से कदीम उलमा और मुफक्कर सिकंदर आज़म को ही ज़ुल्करनैन मानते हैं, मगर बाज़ इसका इनकार करके ये दलील पेश करते हैं कि ज़ुल्करनैन दरअसल हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का खिताब था। जदीद ज़माने के कुछ मुफस्सिर और मुफक्कर ज़ुल्करनैन को कदीमी ईरानी बादशाह साइरस आज़म कुरैशी आज़म का दूसरा नाम करार देते हैं और ये निस्बत ज़्यादा करीम कियास है, मगर बहरहाल अभी तक यकीन के साथ किसी शख्सियत को इसका ठीक मुश्ताक नहीं ठहराया जा सकता। और साथ ही आप दोस्तों को बताते चलें कि ज़ुल्करनैन की बाबत कुरान ने सराहत की है कि वो ऐसा हुक्मरान था कि जिसको अल्लाह ने असबाब व वसाइल की फरावानी से नवाजा था। वो मशरकी और मगरबी ममालिक को फतह करता हुआ एक ऐसे पहाड़ी दर्रे पर पहुंचा जिसकी दूसरी तरफ याजूज और माजूज बसते थे। कुरान करीम की सूरह काफ में बहवाला याजूज माजूज ज़ुल्करनैन के हालात बयान करते हुए फरमाया गया है कि जब ज़ुल्करनैन बादशाह अपनी शुमाली मुहिम के दौरान दो ऐसे पहाड़ों के दरमियान पहुंचा जहां उन्होंने पहाड़ों के पीछे एक ऐसी कौम को पाया जिनकी जुबान को समझना बहुत ही मुश्किल था, जिसे ज़ुल्करनैन बादशाह समझ नहीं सकते थे। ताहम जब तर्जुमान के जरिए गुफ्तगू हुई तो वो कहने लगे, ऐ ज़ुल्करनैन बादशाह, इन दो पहाड़ों की उस तरफ दो ऐसे कबीले आबाद हैं जो कि वहाँ से आकर इन कबाइल को लूटते हैं और इस ज़मीन में बड़ा फसाद बर्पा करते हैं। तो इन लोगों ने बादशाह ज़ुल्करनैन से कहा कि आप हमारी इस मामले में कोई मदद कीजिए, आप हमारे लिए खराज मुकर्रर कर दे, हम आपको खराज देने के लिए तैयार हैं। लिहाजा आप इन पहाड़ों के दरमियान जहाँ से याजूज और माजूज गुजर कर आते हैं, आप एक दीवार तामीर कर दें ताकि याजूज और माजूज दूसरी तरफ कैद हो जाएं। चुनाचे तफसीलात कुछ ऐसे हैं कि किस तरह ज़ुल्करनैन ने इस कौम को याजूज माजूज की यलगार से बचाने के लिए एक दीवार कायम की और जो दीवार बनाई गई वो कोई ख्याली और मन में नहीं बल्कि हकीकत पर मबनी है। ज़ुल्करनैन बादशाह ने कहा कि मेरे रब ने जो कुछ मुझे अता किया है वो मेरे लिए काफ़ी और बेहतर है। मैं तुम्हारे और याजूज माजूज के दरमियान एक मजबूत दीवार कायम कर देता हूँ। तुम सिर्फ इतना करो, तुम मेरी जिस्मानी मशक्क़त के साथ यानी मजदूर वगैरह से मेरी मदद करो। और फरमाया कि मेरे पास लोहे की चादरें लेकर आओ और इन दो पहाड़ों के दरमियान रखो, यहाँ तक कि इन चादरों से ये जगह हमवार हो जाए। फिर हुक्म दिया कि अब इन लोहे की चादरों को गर्म करना शुरू करो ताकि लोहा गर्म हो जाए और फिर कहा कि अब इस पर पिघला हुआ तांबा डाला जाए ताकि ये आपस में मिलकर मजबूत हो जाए। और आपके हुक्म के मुताबिक अमल हुआ और दीवार तामीर हो गई।
جو کہ تاریخی مطالعے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ذوالقرنین بادشاہ نے وہاں جو لوہے اور تانبے کی دیوار تعمیر کروائی، اس کی لمبائی تقریباً 50 میل، 30 فٹ اونچی اور 10 فٹ چوڑی تھی۔ اور جب دیوار تعمیر ہو گئی، ذوالقرنین بادشاہ نے کہا یہ میرے رب کا فضل ہے کہ یہ دیوار مکمل ہو گئی، اس سے وقتی طور پر یاجوج ماجوج کا فتنہ دب جائے گا۔ جب دیوار تعمیر ہو گئی تو ذوالقرنین نے اللہ کا شکر ادا کیا اور فرمایا میرے رب نے مجھے یہ دیوار بنانے اور لوگوں کو آئے دن کی پریشانی سے نجات دلانے کی توفیق بخشی، مگر ساتھ ہی لوگوں کو یہ بھی بتا دیا کہ یہ دیوار اگرچہ بہت مضبوط اور مستحکم ہے مگر یہ لازوال نہیں، جو چیز بھی بنی ہے بالآخر فنا ہونے والی ہے، اور جب میرے رب کے وعدے کا وقت قریب آئے گا تو یہ دیوار ٹوٹ کر زمین بوس ہو جائے گی اور یاجوج ماجوج آزاد ہو جائیں گے۔ اس وعدے سے مراد قیامت کے قریب یاجوج ماجوج کا ظہور ہے۔ ناظرین گرامی، صحیح بخاری کی ایک حدیث میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دیوار میں تھوڑے سے سوراخ کو فتنے کی قریب ہونے سے تعبیر فرمایا تھا۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ یاجوج اور ماجوج ہر روز اس دیوار کو کھودتے ہیں اور پھر کل کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، لیکن جب اللہ کی معیشت ان کے خروج کی ہوگی تو پھر وہ کہیں گے کہ کل انشاءاللہ اس کو کھودیں گے، اور پھر دوسرے دن وہ اس سے نکلنے میں کامیاب بھی ہو جائیں گے اور زمین میں فساد پھیلائیں گے، فساد اتنا کہ جہاں سے گزریں گے ہر چیز کھا پی جائیں گے، یہاں تک کہ انسانوں کو بھی کھانے سے گریز نہیں کریں گے۔ اللہ کی طرف سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوگا کہ وہ مسلمانوں کو طور کی طرف جمع کریں، کیونکہ یاجوج و ماجوج کے حملوں کا مقابلہ کسی کے بس میں نہ ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی اس وقت ایسی جگہ کھڑے ہوں گے جہاں غذا کی سخت قلت ہوگی، تو لوگوں کی درخواست پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام یاجوج ماجوج کے لیے بد دعا فرمائیں گے، پس اللہ تعالیٰ ان کی گردنوں اور کانوں میں کیڑا پیدا کر دے گا جو بعد میں پھوڑا بن جائے گا، جس کے پھٹنے سے یہ ہلاک ہونا شروع ہو جائیں گے اور یہ سب مر جائیں گے۔ ان کی لاشوں سے زمین کا کوئی حصہ خالی نہ ہوگا اور ہر طرف ان کی لاشوں کی گندگی اور بدبو پھیل جائے گی۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام دعا فرمائیں گے تو اللہ پاک اونٹ کی گردن کے برابر پرندے بھیجیں گے جو کہ ان لاشوں کو اٹھا کر نہ جانے کہاں پھینک دیں گے۔ پھر بارش ہوگی، اس سے ساری زمین اللہ پاک صاف اور شفاف فرما دیں گے اور ہر طرف ہریالی اور خوشحالی ہوگی۔ ایک اور حدیث صحیح مسلم سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یاجوج ماجوج کا ظہور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے بعد ان کی موجودگی میں ہوگا، جس سے ان مفسرین کی تردید ہو جاتی ہے جو یہ کہتے ہیں کہ تتاریوں کا مسلمانوں پر حملہ یا منگول ترک جن میں سے چنگیز خان بھی تھا یا روسی اور چینی قومیں یہی یاجوج و ماجوج ہیں جن کا ظہور ہو چکا ہے، یا مغربی قومیں ان کا مصداق ہیں کہ پوری دنیا میں ان کا غلبہ اور تسلط ہے۔ یہ سب باتیں غلط ہیں کیونکہ یاجوج اور ماجوج کے غلبے سے سیاسی غلبہ ہرگز مراد نہیں ہے، بلکہ قتل و غارت گیری اور شر و فساد کا وہ عارضی غلبہ ہے جس کا مقابلہ کرنے کی طاقت مسلمانوں میں نہیں ہوگی، تاہم پھر وبائی مرض سے سب کے سب لقمہ اجل بن جائیں گے۔ ناظرین گرامی، ہم نے آج کی ویڈیو میں یہ بات وضاحت سے بیان کرنے کی کوشش کی جس میں قرآن اور حدیث کے حوالے بھی دیے گئے ہیں کہ آخر یاجوج و ماجوج کون ہیں، کیونکہ کچھ مفسرین محققین کا یہ بھی خیال ہے کہ یاجوج و ماجوج منگول کی نسل سے تھے جو ہلاکو خان چنگیز خان کی نسل سے ہیں اور جن میں یورپین قومیں شامل ہیں، اور ان کا غلبہ آج پوری دنیا بھر میں پھیل چکا ہے۔ تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ یاجوج و ماجوج کا غلبہ قیامت سے پہلے شاید یہی ہو، لیکن ایک حدیث واضح بھی موجود ہے کہ قیامت سے پہلے وہ ایسے خارج ہوں گے کہ وہ انسانوں تک کو نہ چھوڑیں گے۔ تو ناظرین، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو لائک، سبسکرائب اور کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔ مجھے دے اجازت، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔